बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका अली बुखारी प्रोग्राम सरकार की बातें लेकर हाजिर खिदमत है। आज हमारे दरमियान एक ऐसी शोहरत याफ्ता कौमी शख्सियत मौजूद हैं हुँ। जिनके चर्चे बैनुल अक़वामी तौर पर भी हैं। आपके मद्दा दुनिया भर में मौजूद है, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हैं और हमें भी आप पर फ़ख्र है। नात ख़्वानी में आपका कोई सानी नहीं। जी बिल्कुल, मेरी मुराद जनाब हकीम हाफ़िज़ मरग़ूब अहमद हमदानी से है। जनाब हाफिज़ साहब, हम आपको काशान आसरा में खुशामदीद कहते हैं। जी आया नो आखने कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। जनाब बहुत शुक्रिया आपका, मोहब्बत आपकी। सैयद अली बुखारी साहब, आप सैयद बादशाह हैं तो फिर आपके हुक्म पर हम हाज़िर हो गए। और ये आपने बड़ा अच्छा मौज़ू रखा है, सरकार की बातें भी, और उसके बाद फिर हिकमत की बातें भी कर लेंगे थोड़ी बहुत। जी अल्लाह ताला आपको सलामत रखे इंशाअल्लाह। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। हकीम साहब, आपके वालिद गिरामी जनाब हकीम मंजूर अहमद हमदानी हुँ। लुधियाना से पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हाँ जी। और आपकी पैदाइश यहाँ लाहौर की है। हाँ जी। और हकीम साहब आपको तबीब भी देखना चाहते थे और एक हाफिज़ भी देखना हुँ। चाहते थे, और माशाल्लाह आप दोनों ही बने। तो आपका एक हमदम दवाखाना गुमटी बाज़ार में भी है। हाँ जी। तो पहले तो आप हमें इस दवाखाने की कोई तारीख़, उसका पस मंज़र ज़रा हमें बताइए। हुँ। जी अल्हम्दुलिल्लाह, वालिद साहब जब हिंदुस्तान से इंडिया से आए लुधियाना से, तो मेरी पैदाइश तो पाकिस्तान बनने के बाद की है ना। जी। तो मरीज़ भी आकर कहते हैं कि बड़ी अंदर आके दवाखाना क्यों लिया। लेकिन अब वो कहते हैं कि बड़ा अच्छा माशाल्लाह दवाखाना बड़ा है, ऊपर गैलरी भी है, खिड़कियाँ भी हैं, गर्मियों में एसी नहीं लगाना पड़ता बड़ा। हेल्थ डिपार्टमेंट के एक डॉक्टर साहब आए थे, कहते बड़ा क्लासिकल दवाखाना आपका। वाह! वाले साहब ने इतनी अच्छी जगह सेलेक्ट की थी। तो जब वो उन्होंने माशाल्लाह पाकिस्तान बनने से पहले ही तिबिया कॉलेज से डिग्री ली हुई थी। वाह! तो उनका शौक ये था, और भाइयों को किसी को नहीं, उन्होंने ना हाफ़िज़ कुरान को बना, ना कोई हकीम बना। हाफ़िज़ कुरान भी मुझे पहले उन्होंने बनाया, माशाल्लाह। फिर उन्होंने हिकमत भी मुझे अपने साथ मिलाया। तिबिया कॉलेज लाहौर इस्माइल इस्लाम से तिबिया कॉलेज से 77 में हिकमत पास की और डिग्री ली। वाह, वाह, वाह! हकीम साहब ये फ़रमाइएगा, अच्छा ज़्यादा आप पसंद फ़रमाते हैं, जैसे आप हकीम भी हैं, हाफ़िज़ भी हैं और हमदानी, आप हमदान से एक ताल्लुक़ भी है, तो आप ज़्यादा अच्छा इंसान को महसूस होता है ना कि मैं हकीम मुझे कहा जाए या हाफ़िज़ पुकारा जाए। मैं तो शायद आपको हमदानी साहब पुकारूँ, ज़्यादा हुँ, मुनासिब रहेगा। बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। जी। ये अक्सर मैं ये कहता हूँ कि जो पुराने मोहब्बत वाले हैं, अपनी फ़ैमिली के ख़ानदान वाले भी और पुराने दोस्त भी, वो सब हाफ़िज़ साहब ही कहते हैं। हाफ़िज़ साहब, ये ज़रा बात सुनें, हाफ़िज़ साहब बैठे नहीं, हाफ़िज़ साहब क्या हाल है? और जो नए दोस्त हैं, जो नाते सुन-सुन के दोस्त बने हैं, वो हमदानी साहब कहते हैं। हमदानी साहब आप इधर आ जाएँ, हमदानी साहब उधर आ जाएँ। अब वो चलें हम आपके तो जो पुराने मरीज़ आते हैं वो मोहब्बत का मरीज़ आते हैं वो जी। हकीम साहब कहते हैं ना। अच्छा, बाकी बिल्कुल तो सही, बिल्कुल सही है। कोई हाफ़िज़ हाफ़िज़ भी साहब, हो कोई गया। हमदानी साहब, कोई हकीम साहब, तीनों के वाह! काम चलते वाह, हैं। वाह, वाह! चलें हम तो आपके पुराने बिल्कुल मोहब्बत करने वालों में हैं, वेल विशर हैं, तो पुराने भी हैं और नए भी हैं, इसलिए हम कहीं आपको हाफ़िज़ साहब भी कह सकते हैं और हाँ जी, हमदानी बिल्कुल। साहब भी कह सकते हैं। अच्छा ये फ़रमाइए, आपने बचपन के, हम थोड़ा-सा आपकी यादों में आपको हाँ ले जी। जाना चाहते हैं कि आपने कुल पाकिस्तान क़िरत मुक़ाबला जीता, ग़ालिबन ये 1967 की बात है, आप बहुत हाँ छोटे जी, हाँ थे। जी, हाँ जी, बिल्कुल छोटी उम्र जी, में। तो वो कुछ हमें कुछ यादें हमसे शेयर कीजिए। वो बहुत छोटी उम्र थी, तो उस वक़्त मदरसे में मैं जाता था, अभी स्कूल में नहीं गया था। जी। उस दौर में कारी दार अहमद थानवी साहब अपने वक़्त के बड़े मशहूर कारी थे। हुँ। उनका मैं शागिर्द, मेरे कुरान पाक के शागिर्द कारी फ़ज़ल करीम साहब थे। जी। मदरसा उधर ढंग महल से अंदर जाके गली में है, तजवीदुल कुरान। वो नाबीना थे कारी साहब, वो मेरे कुरान पाक के उस्ताद थे, और किरात के कारी ज़ाहिर अहमद थानवी साहब थे। उन्होंने ऐसी तरबियत दी कि मुकाबले में अल्लाह ताला ने मुझे फर्स्ट प्राइज़, 7-8 कारी हज़रात वहाँ पे जज थे, तो उनमें मुझे फर्स्ट प्राइज़ मिला, गोल्ड मेडल मिला। और हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं, मैं ना भी ज़िक्र, वो इतने अच्छे दोस्त हैं कि अगर मैं ना ज़िक्र करूँ तो खुद बताते हैं वाह! कि जी हम, मुझे सेकंड प्राइज़ मिला था, हाफ़िज़ साहब को, हमदानी साहब को पहला इनाम मिला वाह! था बस। वाह, वाह! इतना अच्छा, अच्छे अखलाक वाले लोगों की ये बात होती है ना। तो लफ्ज़ जो दोस्त पूरा हाँ उन जी, पे सादिक आता क़ारी है। सैयद सदाकत अली जी, साहब, वो माशाअल्लाह। सेकंड आए थे, हुँ। आलमी शोहरत याफ़्ता जी, शख्सियत है ना, बिल्कुल, बिल्कुल। वो सेकंड आए थे, मुझे फर्स्ट प्राइज़ मिला था हुँ। किरात में। तो मोहतरम हाफ़िज़ साहब, आप की तो माशाअल्लाह बहुत सी नातें, बल्कि तमाम ही नातें बेहद मकबूल हैं। वो आप कौन-सी नात समझते हैं जिसने आपको मकबूल बनाया? बात आपकी बड़ी अच्छी है।
کچھ سرکار کے ذکر میں سرکار کی ساری نعتیں بہت اچھی ہوتی ہیں، بہت بڑی ہیں، بہت لوگوں کی اور فرمائشیں بھی ہوتی ہیں، لیکن اس کلام کی جو فرمائش ہوتی ہے سب سے زیادہ اسی کی ہوتی ہے. جی پہلے محفلوں میں ہوتی تھی، اب چینلوں پہ بھی ہو جاتی ہے. جی ARYQ والوں نے بھی فرمائش شروع کر دی کہ آپ نے وہ سنانی ہے جب مسجد نبوی کے مینار نظر سبحان آئے. اللہ. تو ذرا پلیز. نہیں، اس کی وجہ میں بتا دوں نا جی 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 ضرور. کہ 83 میں طبیہ کالج میں حکیم فضل اللہ صاحب پرنسپل تھے. جی تو ان کا فون آیا کہ آپ کے بیٹے کا قرآن دادی میں نام نکلا ہے حج میں. واہ سبحان اللہ. ڈاکٹر کا گروپ ضیاء الحق صاحب کا دور تھا غالباً، جی 83 کی بات ہے. ڈاکٹر جتنے تھے 10 ڈاکٹر تھے، تو 10 حکماء کے لیے انہوں نے گروپ بنایا کہ جو لوگ حکمت کا علاج کرانا چاہیں سعودیہ میں، مکہ مدینہ میں، تو وہ پھر ان کے لیے حکم آ جائیں. سینئر میں 5 حکماء کی قرآن دادی ہوئی، اور ہم چونکہ اس وقت ینگ تھے نا، تو اس وقت جونیئر میں قرآن دادی میں میرا بھی نام نکل آیا سبحان قرآن اللہ. دادی میں. سبحان اللہ. تو وہ پھر اللہ تعالیٰ کا ایسا کرم ہوا کہ 2 مہینے وہاں حاجیوں میں خدمت کا موقع ملا واہ. مکہ مدینہ میں، اور وہ حج اکبر عطا کیا اللہ تعالیٰ نے. اللہ اکبر. ایسا مزیدار ہوا ہے. ماشاء اللہ. وہ پہلا آپ کا حج ہاں جی، تھا اور پہلا اس کے پہلے بعد ہی حاضری حج والی ہے، پہلی حاضری ہے. واہ اور پھر یہ بھی مزیدار بات کریں نا کہ اللہ تعالیٰ نے بحری جہاز کی سیر کرا دی. ہاں جی بالکل پہلے اسی ہاں، طرح ہی تھا. اس کے بعد 1983 میں ہاں پہلا جی آپ نے ہاں حج جی کیا، اور اس کے بعد 2 حج آپ نے، ہاں جی اور پھر اللہ ہاں نے جی توفیق دی. 2003 میں اور 5 میں ہوئے اور ماشاءاللہ عمریں تو لاتعداد میں ماشاء اللہ. ہاں ہوں جی گے، بڑے حاضریاں تو آپ جی ہاں کی. بڑی ہوئی بڑی. تو تو وہ بات ہوئی تھی اسی کلام کی جی کہ وہ ایک رات ایک ہمارے دوست ہیں میرے مدرسے کے قرآن پاک کے ساتھی قاری فقیر محمد صاحب مسعودی سیالکوٹ میں ہوتے ہیں. وہ مجھے پرانا شہر تھا نا مدینہ پاک، 4 مینار تھے مسجد کے. واہ سبحان اللہ. تو وہ مجھے ذرا رات کے ٹائم میں نا مجھے اس کی زیارتیں کرا رہے تھے، جنت البقیع سے ادھر پھر آ رہے تھے. تو پھر وہ مجھے باہر کو چھوڑنے آئے کہ جہاں رہائش تھی سرکاری کہ آپ نے ادھر جانا، تو وہ مجھے ایسے لے کے جا رہے تھے کہ ٹھیک ہے آرام تھوڑا سا کر لیں پھر آ جانا. تو سامنے ایک دوست گجرا والے کے حافظ وحید صاحب ہیں ہمارے دوست، جی زینت پرنٹنگ والے. تو زینت پرنٹنگ ہے نا ان کا، آپ جانتے ہیں ماشاء اللہ، ان کا مشہور آسم محبت والے. وہ ایک دم ملے تو کہتے ہیں کدھر جا رہے ہیں آپ صاحب؟ کہ ذرا تھوڑا سا ریسٹ کرنے. کہتے نہیں اب تھوڑا ریسٹ کا ٹائم نہیں ہے، اب تھوڑا ہی ٹائم رہ گیا ہے تہجد کا، تو آپ ہمیں نعت سنانی ہے آپ نے. باب جبریل کے باہر انہوں نے بٹھا لیا. اس وقت سیکورٹی نہیں تھی، اس وقت ایسا کوئی رش نہیں تھا. تو وہاں بٹھا کے انہوں نے، میں نے کہا ایسا پڑھیں، کہتے کوئی نہیں، یہاں کوئی نہیں روکے گا، آپ اونچا پڑھیں، اندر سے آپ کو اجازت ہوگی تو آپ کوئی نہیں روکے گا. وہ کہیں ایسا ہی ہوا. پھر وہاں بیٹھ کے ہم ابھی نعتیں پڑھ رہے ہیں، تو اتنی دیر میں اذان ہوگی تہجد کی، پتہ نہیں کتنی نعتیں پڑھی. اذان ہو گئی تو دروازہ باب جبریل کا کھلا، اندر گئے تو اللہ کا ایسا کرم ہوا کہ کوئی شرطا کوئی نہیں تھا. اللہ قدموں سے اللہ تعالیٰ نے، سرکار نے کرم کیا، قدموں سے جالیاں آرام سے چما دی. صرف ہاتھ نہیں لگایا، باقاعدہ جیسے انتہائی ادب سے انسان چپٹ جاتا ہے نا، ایسے چپٹ گیا جالیوں سے. تو اس وقت قرآن پاک کی وہ الماری بھی نہیں ہوتی تھی جو اب ہوتی ہے نا باب جبریل میں قدمین شریف ہیں. تو اس وقت وہ دوسرے دوست 3-4 دوست تھے اس وقت، ایک حافظ عیسی صاحب سے اور بھی تھے. تو وہ ادھر چلے گئے، مجھے نہیں پتہ چلا، میں تو ادھر ہی مزہ لے رہا تھا. تو وہ ادھر سے دوست آیا کہ پر لطف وہ ایک کیفیت اور نظارہ. دوست ادھر سے آ گیا کہنا ادھر آؤ، ادھر بھی شرطا کوئی نہیں. جو پہرے دار ہوتے ہیں نا ان کو شرطا کہا جاتا ہے نا عربی میں. تو ادھر مواجہ شریف آپ کے چہرے مبارک کی طرف وہ پہنچ گئے تھے. تو وہ کہتے ادھر بھی کوئی نہیں، ادھر آ جاؤ حافظ صاحب، ادھر آ جاؤ. میں کہا نا پرانے دوست حافظ صاحب بھی کہتے ہیں، حافظ صاحب کہتے ادھر آ جاؤ. آپ کا ایسا کرم ہوا کہ قدمین شریف سے بھی چومی اور چہرہ مبارک سے بھی آرام سے، بڑی آرام سے. ایسا مزہ آیا. بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی، پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے. سبحان اللہ. یہ سمجھ پھر آئی نا. واہ. جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے، منظر ہو بیان کیسے الفاظ نہیں ملتے، جس
جس وقت محمد کا دربار نظر آئے، بس یاد رہا اتنا سبحان اللہ، سینے سے لگی جانی بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے، پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے، گو یاد نہیں کیا کیا انوار نظر بس سرکار کے پہلو میں دو یار نظر آئے، سرکار کے پہلو میں دو یار نظر آئے، میری ہے دعا یارو کہ سرکار کے روضے پر اللہ کرے میرا ہر یار نظر آئے، اللہ کرے میرا ہر یار نظر آئے، چھوڑا یا ظہوری میں دل و جان مدینے میں، اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے، جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے،